प्रेज हालेलुया। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूहुल कुद्स के नाम से आमीन। खुदा यीशु मसीह के जलाली मोतबर और बाबरकत नाम में तमाम सुनने वालों को पादरी सैमुअल अज़ीम संधू का सलाम। इससे पहले कि हम आज इतवार की सुबह खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम को मिलकर सीखें, आइए हम सब अपने सरों को खुदावंद के हुजूर झुकाएं और दुआ करें। खुदावंद मेहरबान जलाली आसमानी बाप, आज की सुबह आमद के पहले इतवार में मेरा दिल खुशी से भरा है। मैं तेरा खादम होते हुए खुदावंद अपने मुल्क पाकिस्तान के लिए और खुदावंद तमाम कलीसियाओं के लिए और पूरी दुनिया में, जबकि खुदावंद आज की सुबह खुदावंद आमद के इस पहले इतवार को, फर्स्ट एडवेंट संडे को खुदावंद बड़ी धूमधाम के साथ मनाया जाता है। तो खुदावंद इस आमद के पहले इतवार में मेरी ये दुआ है कि खुदावंद दुनिया में से नफाक, दुनिया में से रंजिशें और मुसीबतें, मुश्किलात, परेशानियां, दुख खुदावंद तू अपने नाम से दूर कर दे और खुदा पूरी दुनिया में अमन, ईमान और सलाम तिला, क्योंकि तू अमन का पैगाम लेकर इस दुनिया में आया है। खुदा ख़ास तौर पर हम दुआ करते हैं कि इन दिनों में, जबकि पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में कोरोना वायरस की वजह से खुदा बहुत सी हलाकतें हैं, बहुत सा खुदावंद आसमानी बाप नुकसान हो रहा है। खुदावंद तो अपना रहम और फजल कर, क्योंकि तेरे आने से खुदावंद शिफा जारी हो चुकी है, तेरे आने से खुदावंद मोहब्बत का पैगाम मिला है। तो अपना जलाल ज़ाहिर कर और सब सुनने वालों को बड़ी बरकत दे, यीशु के नाम में आमीन। अजीज़ बहनों और भाइयों, आइए हम अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम को देखें। पुराने अहदनामा में से यशायाह नबी का सहीफ़ा, उसका 64वां बाब और उसकी 4थी आयत कलाम पाक में हम सब की रहनुमाई के लिए यूं लिखा है, क्योंकि इब्तदा ही से ना किसी ने सुना, ना किसी के कान तक पहुंचा और ना आंखों ने तेरे सिवा ऐसे खुदा को देखा जो अपने इंतजार करने वाले के लिए कुछ कर दिखाए। खुदावंद की बरकत, खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो, आमीन। इतवार की सुबह आज अजीज़ों मेरा दिल खुशी से भरा है, क्योंकि आज मेरा और आपका खुदावंद इस दुनिया में आया। आज आमद का पहले इतवार है और मैं इससे पहले कि हम खुदावंद के कलाम को मिलकर सीखें, बड़ा खूबसूरत गीत, मुद्दतों से जिसकी आमद के थे मुंतज़िर, आज वही शाह आलम आशकारा हो गया। अजीजों, आप सब सुनने वालों को एडवेंट सीजन की ढेरों खुशियां मुबारक हों। पाकिस्तान की तमाम कलीसियाओं को, तमाम डिनोमिनेशंस को और पूरी दुनिया के अंदर जितने लोग भी खुदा की आवाज़ को सुनते हैं, मेरी ये दुआ है कि खुदावंद इस एडवेंट संडे की खूबसूरत फर्स्ट संडे में आपको बड़ी बरकत दे, ताकि आप इसी तरह खुदावंद की नेमतों बरकतों से तमाम ईमानदार जो पूरी दुनिया के अंदर हैं, जो खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं और उसकी आमद के मुंतज़िर हैं, खुदावंद उन्हें बड़ी बरकत दे। आज इससे पहले कि हम खुदा का कलाम मिलकर सीखें, आज आमद का पहला इतवार है जिसे फर्स्ट एडवेंट संडे के नाम से पुकारा जाता है, जिसमें पर्पल रंग की शमा जो है वो रोशन की जाती है। ये कैंडल जो पर्पल कलर है, ये जामनी रंग की जो कैंडल जलाई जाती है, ये होप यानी उम्मीद की पहचान है, उम्मीद को बयान करती है। खुदा यीशु मसीह को नबी जाहिर करती है और बैतुलहम की आकाशी भी करती है। फिर जब हम दूसरे आमद के इतवार की बात करते हैं, तो जो दूसरे आमद के इतवार में शमा रोशन की जाती है, वो फेथ यानी ईमान का इजहार है। और आमद के तीसरे इतवार में जो शेपर्ड या चरवाहे या जॉय और खुशी को का इजहार है, उसमें हम तीसरे जो एडवेंट संडे को दिन मनाते हैं। आमद का चौथा इतवार जिसमें सफ़ेद रंग की
جو ہے وہ کینڈل جو ہے وہ روشن کی جاتی ہے، جس کو امن کی علامت کہا جاتا ہے۔ اسے اینجلز کینڈل کے نام سے بھی پکارا جاتا ہے۔ عزیزو، آج جو میں بات یہاں پر کرنا چاہتا ہوں کہ جو ان 4 اتواروں میں موم بتیاں روشن کی جاتی ہیں، جو کینڈل جلائی جاتی ہے، کینڈل اپنے اندر ایک بہت بڑا پیغام رکھتی ہے۔ اگر ہم دیکھیں تو اس کینڈل کو جب 4 اتواروں میں روشن کیا جاتا ہے تو پہلے اتوار میں، ہر دوسرے اتوار میں، تیسرے اتوار میں، چوتھے اتوار میں ایک خاص پیغام یہ کینڈل دیتی ہے، اور وہ کیا ہے؟ نور کا پیغام ہے، تاریکی کے خاتمے کا پیغام ہے، ظلم و ستم، پریشانی سے سکون اور تسلی کا پیغام ہے، اور امن و محبت اور صلح کا پیغام ہے۔ عزیزو، آج میرے لیے اور آپ کے لیے جو ایمان افزول بات ہے وہ یہ ہے کہ جب ہم یسایہ نبی کے صحیفے کو پڑھتے ہیں، اس کتاب کو پڑھتے ہیں، تو یسایہ کے نام کا مطلب ہے خداوند کی نجات۔ یہ نام اس نبی کے لیے خاص طور پر موضوع ہے، جو نجات دہندہ خداوند یسوع مسیح اور اس کی نجات کے بڑے بڑے عظیم کاموں کو بہت خوبصورت طریقے کے ساتھ جو ہے وہ بیان کیا گیا ہے۔ اور جب ہم اس بات پر غور کرتے ہیں کہ یسایہ نبی جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کی پیدائش کے بارے میں، خداوند یسوع مسیح کی ذات کے بارے میں بڑی جو ہے وہ خوبصورتی کے ساتھ ان تمام واقعات کو بیان کرتا ہے، یعنی پشین گوئیوں کا ذکر ہمیں یسایہ نبی کی کتاب میں ملتا ہے۔ نبی عزیزو وہ شخص ہوتا ہے جس کی خدا کے ساتھ ایک گہری رفاقت اور بے تکلف رفاقت ہوتی ہے۔ نبی کی دلچسپی اور دل بستگی خدا کے ساتھ ہوتی ہے، اور اس کے نتیجہ میں اسے زمین پر حاکمانہ اختیار حاصل ہوتا ہے، اور نبوت عام طور پر خوابوں کے ذریعے، آوازوں کے ذریعے اور رویاؤں کے وسیلہ سے ہوتی تھی، جو پہلے نبی کو اور پھر اس کے وسیلہ سے بنی نوع انسان کو پہنچتی تھی۔ اگر ہم دیکھیں تو یسایہ نبی بڑے خوبصورت طریقے کے ساتھ 750 سال پہلے خداوند یسوع مسیح کے پیدا ہونے کے بارے میں، پیدائش کے بارے میں، جنم دن کے بارے میں پیشن گوئیاں کرتا ہے، اور خداوند یسوع مسیح کی پیدائش کا ذکر ہمیں یسایہ کی کتاب میں ملتا ہے۔ پرانے عہد نامے کا عظیم ترین نبی جو ہے وہ یسایہ نبی ہے۔ نئے عہد نامہ میں یسایہ نبی کا کم از کم 50 مرتبہ ذکر ہمیں ملتا ہے۔ عدالت اور امید کے زبردست پیغام کا حامل ہے، اگرچہ اسے اپنے سامعین سے بہت کم مثبت جواب ملا، تاہم وہ مستقل مزاجی سے اپنی خدمت کے کام کو سر انجام دیتا رہا۔ یہ بڑی اہم بات ہوتی ہے کہ جب خدا کا خادم کو پیغام دیتا ہے، اسے جب اس میں سے وہ چیزیں نہیں ملتی، لیکن وہ ہمت نہیں ہارتا، وہ اس پیغام کو جو خدا اپنے بندہ کو دیتا ہے وہ دلیری کے ساتھ اور بڑے ایمان کے ساتھ، ایک امید کے ساتھ دیتا ہے۔ اسی طرح یسایہ نبی نے یہ کیا۔ اس کی خدمت کا دورانیہ جو ہے وہ یہودا کے 5 بادشاہوں کے عرصہ حکمرانی پر محیط تھا۔ عزیزو، یسایہ نے مسیح یسوع کے بارے میں اتنا زیادہ بیان کیا ہے کہ یسایہ کی کتاب کو جب ہم پڑھتے ہیں، اس کا مطالعہ کرتے ہیں، تو خداوند یسوع مسیح کی ذات اقدس کے بارے میں، پیدائش کے بارے میں سب سے زیادہ یسایہ نبی بیان کرتے ہیں کہ بعض قدیم علماء نے اسے بجا طور پر انجیل نویس نبی یا 5واں انجیل نویس
قرار دیا ہے، کیونکہ خدا یسوع مسیح کی پیدائش کہ جو پیشن گوئی ہیں وہ 750 سال پہلے یسایا نبی بیان کرتے ہیں۔ اور اگر ہم اس بات کو دیکھیں تو بڑا خوبصورت بیان ہمیں ملتا ہے یسایا نبی کا صحیفہ اس کا 11واں باب اس کی پہلی 3 آیات کو پڑھیں تو پرامن بادشاہی کا ذکر ہمیں ملتا ہے۔ کلام پاک میں لکھا ہے اور یسی کے تنے سے کونپل نکلے گی اور اس کی جڑوں سے ایک بار آور شاخ پیدا ہوگی۔ یہ خداوند یسوع مسیح کی پیدائش کا ذکر ہمیں ملتا ہے، اور خداوند کی روح اس پر ٹھہرے گی اور حکمت اور خرد کی روح، مصلحت اور قدرت کی روح، معرفت اور خداوند کے خوف کی روح۔ یسایا نبی 11ویں باب میں بیان کرتے ہیں۔ اور پھر جب ہم یسایا کی کتاب کو پڑھتے ہیں تو یہاں پر ہے کہ ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا اور سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی، اور وہ عجیب، مشیر، خدا قادر، ابدیت کا باپ اور سلامتی کا شہزادہ کہلائے گا۔ عزیزو، میں اور آپ خداوند یسوع مسیح پر ایمان رکھنے والے ہیں، اس منجی عالم یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں جو آسمان چھوڑ کر زمین پر آیا۔ اور جب ہم یوحنا کی انجیل اس کے 3 باب کی 16ویں آیت کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ عزیزو، یسوع مسیح آسمان چھوڑ کر زمین پر آئے اور خداوند یسوع مسیح نے ایک چرنی میں، استبل میں جنم لیا۔ وہ بادشاہوں کا بادشاہ، جو شہنشاہوں کا شہنشاہ ہے، وہ اس زمین پر ایک چرنی میں پیدا ہوا، اور اس بادشاہ نے مجھے اور آپ کو ایک امید دی، اور وہ ہے نجات کی امید۔ اور وہ امید جب ہم نئے نامہ کو پڑھتے ہیں تو پالوس رسول کرنتھس کی کلیسیا، پہلا کرنتھیوس کا 1 باب اس کی 7ویں آیت کو دیکھیں تو لکھا ہے یہاں تک کہ تم کسی نعمت میں کم نہیں ہو۔ یہ میرے لیے اور آپ کے لیے پیغام ہے کہ یہاں تک کہ تم کسی نعمت میں کم نہیں ہو اور ہمارے خداوند یسوع مسیح کے ظہور کے منتظر ہو۔ ہم دیکھیں تو میرے اور آپ کے لیے جو مبارک حالی کی بات ہے وہ یہ ہے کہ میرا اور آپ کا منجی خداوند یسوع مسیح اس دنیا میں آیا ہے۔ آج آمد کے اس پہلے اتوار میں اگر ہم دیکھیں تو خدا نے اپنے لوگوں کی حفاظت اور خوشی کے انتظامات کیے ہیں۔ کتنی مبارک حالی کی بات ہے کہ وہ اپنے لوگوں کی حفاظت اور خوشی کے انتظام کرتا ہے، اور یہ وقت جو ہے وہ نہایت شاندار ہے۔ انسانوں نے نہ سنا نہ دیکھا۔ جب ہم کلام کے اس حصہ کو یسایا 64ویں باب کی 4 آیت کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے انسانوں نے نہ سنا نہ دیکھا جو خدا نے اپنے انتظار کرنے والوں کے لیے تیار کیا ہے۔ یہ وہ وقت ہے اور یہ وہ حقیقت ہے، وہ بہت بڑی نعمت ہے۔ یہ وہ حقیقت ہے جس کو میں سمجھتا ہوں کہ نعمت کے طور پر میں اور آپ لے سکتے ہیں، جو خدا نے اپنے ڈرنے والوں کے لیے رکھ چھوڑی ہے۔ اور وہ کیا ہے کہ جیسے اس نے بنی آدم کے سامنے اپنے توکل کرنے والوں کے لیے تیار کی ہے۔ وہ نجات ہے جس کا ذکر ہم مختلف کتب میں پڑھتے ہیں، اناجیل میں دیکھتے ہیں، پرانے عہد نامہ میں پڑھتے ہیں۔ زبور نویس بیان کرتا ہے گزشتہ زمانوں میں اس کا بڑا حصہ پوشیدہ رہا، وہ اسے نہیں جانتے تھے کیونکہ مسیح کی بے قیاس دولت خدا میں پوشیدہ تھی، وہ داناؤں اور عقل مندوں سے پوشیدہ تھی، لیکن آخری زمانوں میں انجیل کے وسیلہ سے ظاہر کی گئی۔ ہاللیلویہ۔ اگر ہم متی کے انجیل اس کے پہلے باب کو پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ ایک کماری حاملہ ہوگی، اس کے بیٹا ہوگا اور تم اس کا نام یسوع رکھنا کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ عزیزو، میں اور آپ اگر خدا کے کلام کو جب ہم پڑھتے ہیں تو پوری دنیا میں بدامنی تھی، بے چینی تھی اور افراتفری تھی، لیکن خداوند یسوع مسیح
जब इस दुनिया में आए, आसमानी बाप ने अपने इकलौते बेटे को हमारे दरमियान भेजा। खुदा के फजल के अजीब कामों में से, उस कुदरत के अजीब कामों से, उसकी मेहरबानियों और अपने बड़े बड़े कामों से जो वो करता है, जो वो बयान किया गया है, जैसा कोई माबूद नहीं है। उसकी कुदरत, उसके इख्तियार, उसके अजीब काम, उसकी मौजूदा कुदरत, उसकी मौजूदा पैदाइश अनमोल पैदाइश है। इसलिए मैं और आप जब उसकी इबादत करते हैं, उसकी प्रस्तुत करते हैं, तो फिलिपियों के खत में लिखा है उसके 4 बाब की 7वीं आयत में कि इस जैसा माबूद कोई नहीं। वो मुस्तैद है। अजीजो, तो उससे मिलता है जो खुशी से सदाकत के काम करता है। खुदा अजीजो उस शख्स को मिलता है, उस जिंदगी को मिलता है जो खुशी से सदाकत के, सच्चाई के काम करता है। झूठियां को लो ना जानदा, ना उनसे यारी रखता है। कितना खूबसूरत पैगाम है। घमंडियां को लो ना जानदा, ना झूठियां दे नाल रफाकत रखता है। कितना खूबसूरत पैगाम है कि जो खुशी से सदाकत के काम करते हैं तो उससे भलाई के साथ मिलता है, और जो तूने उसके लिए तैयार की है, खुदा भलाई पैदा करता है। जब यशायाह 64वें बाब की 4 आयत को देखते हैं, वो अपने उन लोगों को हरगिज नहीं भूलता जो तेरी राहों में तुझे याद रखते हैं। अजीजो, खुदावन उन लोगों को कभी नहीं भूलता। अगर वो दुख की हालत में हैं, मुश्किल की हालत में हैं, भूख और प्यास की हालत में हैं, कहत की हालत में हैं, तरह तरह की परेशानियों का शिकार हैं, लेकिन अगर वो खुदावन के साथ वाबस्ते हैं, उसकी राहों पर चलते हैं, तो खुदावन उन्हें कभी भी नजरअंदाज नहीं करता। पुरफजल खुदा और पुरफजल रूह के दरमियान कैसी खूबसूरत रफाकत होती है। अगर हम इस बात पर गौर करें कि किस तरीके से पुरफजल खुदा और पुरफजल रूह जो है वो खूबसूरत रफाकत में हमें नजर आती है, लिहाजा हमें खुशी के साथ अपना फर्ज जो है वो अदा करना चाहिए। जो फर्ज, जो ड्यूटी मुझे और आपको मिली है, जो नेमतें बरकतें तोड़े मुझे और आपको मिले हैं, हम उनको खुशी के साथ करने वाले बने। खुशी से सदाकत के काम करने चाहिए। खुदा में हमेशा शादमान रहना और उसमें गाते बजाते और खुदा की खिदमत के काम को करते रहना चाहिए। इसलिए वो पौलुस रसूल बयान करते हैं, हर एक बात में खुदावंद की शुक्रगुजारी करो, क्योंकि मसीह यीशु में खुदावंद की तुम्हारी बाबत यही मर्जी है। इससे वो दोस्ती और रफाकत और बेतकल्फी होती है, जिससे वो अपने लोगों को दाखिल करता है। खुदा अपने लोगों को अपने साथ दाखिल कर लेता है, शामिल करता है। वो उनके मांगने से पहले बरकत पर बरकत देता है, जो खुशी से सदाकत के काम करते हैं, और फिर वो खुशी से उनके साथ भलाई करता है जो उसका इंतजार करते हैं। अजीजों, जो उसके मुंतजिर होते हैं उन पर फजल करने का इंतजार होता है। खुदा उन पर अपना फजल कर देता है, क्योंकि खुदा की मेहरबानी, उसका रहम ला तब्दील है, और उसके वादे अज़ल से अब तक सच्चे हैं। कलाम बयान करता है, आसमान और जमीन टल जाएंगे लेकिन मेरे मुंह की बातें हरगिज न टलेंगी। कलाम बयान करता है कि तू गजबनाक हुआ क्योंकि हमने गुनाह किया, हम तेरे गजब के नीचे रहे, लेकिन तू उनसे मिलता है जो तेरी राहों में तुझे याद करते हैं, क्योंकि तेरी सब राहें रहमत की राहें हैं। तू हमेशा रहम करता है, तेरा अहद अज़ल से अब तक कायम रहता है। इसलिए हमें नजात के, छुटकारे और रिहाई की जिंदा उम्मीद
तेरे बेटे यसु मसीह में नजर आती है। और यसु मसीह ही निजात का मंबा है, सुलह और अमन का शहजादा है। पूरी दुनिया का निजात दहिंदा यसु है, जो आसमान छोड़कर इस जमीन पर आया। अमन, सलामती, सुलह, मेल मिलाप और मोहब्बत का दर्श जिसने दिया, हमें निजात की उम्मीद है, क्योंकि ये दायमी अहद हमारी निजात है। अजीजों, आज मैं और आप खुदावंद में खुश हों, शादमान हों कि जिस खुदा पर और उसके बेटे यीशु मसीह पर हम ईमान रखते हैं, हमारे लिए एक उम्मीद है। और वो उम्मीद क्या है कि खुदावंद यीशु मसीह में ये उम्मीद है कि वो हर वक्त मेरे और आपके साथ है। खुदा हम तमाम सुनने वालों को बड़ी बरकत दे। आमीन।